अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू योर चैनल मेडिसिन क्लब। आज की वीडियो जी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग वीडियो है कि जी एंजाइटी पे वीडियो बनाएं, डिप्रेशन पे वीडियो बनाएं। तो क्योंकि ये मेन इम्पॉर्टेंट जो है फैक्टर है और आज इसी चीज़ के ऊपर बात होगी, इसी चीज़ पे हम डिस्कस करेंगे कि योर मेंटल हेल्थ इज़ द फर्स्ट प्रायोरिटी ऑफ योर सेल्फ। क्योंकि आजकल हमारी सोसाइटी में डिप्रेशन इज़ द मोस्ट डिसीजिंग फैक्टर और लोगों को पता ही नहीं होता, लोगों को अवेयरनेस नहीं है कि आर यू फाइटिंग विद डिप्रेशन और इसको कैसे ओवर करना है और इसके कॉजेज़ क्या हैं, इसके सिम्टम्स क्या हैं। लोग जो हैं वो इससे बिल्कुल भी आगाह नहीं हैं, ये बिल्कुल भी अवेयरनेस नहीं है डिप्रेशन के बारे में कि डिप्रेशन एंजाइटी जो है वो सबसे ज़्यादा डिसीजिंग फैक्टर है। आजकल हर दूसरा बंदा जो है वो डिप्रेशन का शिकार है। आज हम इसी चीज़ पे डिस्कस करेंगे, इसी चीज़ पे बात करेंगे कि ये होता क्या है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं और इसका ट्रीटमेंट क्या है, वो हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमने ये देखना कि डिप्रेशन होता क्या है, कि डिप्रेशन में इंसान कैसा हो जाता है, कैसे हम कह सकते हैं कि इस इंसान को डिप्रेशन है। तो सबसे मेन चीज़ डिप्रेशन जो है वो कॉमन मेंटल डिसऑर्डर होता है, दिमागी का एक मसला होता है दैट प्रेजेंट्स विद डिप्रेस मूड, लॉस ऑफ इंटरेस्ट, प्लेयर, फीलिंग्स ऑफ गिल्ट और लो सेल्फ वर्थ। कि इसमें ये होता है बेसिकली कि ये मेंटल डिसऑर्डर है जिसमें आपको किसी चीज़ में भी आपको इंटरेस्ट नहीं हो रहा होता, आपको किसी चीज़ में भी एक्साइटमेंट शो नहीं हो रही होती, फील नहीं हो रही होती, आप बिल्कुल लॉस ऑफ इंटरेस्ट होते हैं, मतलब आपका किसी चीज़ की तरफ तवज्जो नहीं होती, आप पूरी तरह से एनर्जेटिक नहीं होते, आपकी एनर्जी जो है वो बहुत ही कम होती है और सबसे मेन चीज़ कि आपकी भूख और आपकी नींद जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है। तो सबसे मेन 6 अलामात होती हैं डिप्रेशन की कि मुसलसल रहने वाली उदासी एक होती है, नाउमीदी सी होती है, हर चीज़ में आपको ऐसा लग रहा होता है कि नहीं जी मैं ये काम नहीं कर सकती या कर सकता, और हर चीज़ से ना उम्मीद सा हो जाना, मतलब काम को जब कर रहे हैं तो आपको लग रहा होना कि नहीं इसने नहीं कंप्लीट होना, डेट इट इज़ इम्पॉसिबल। हर चीज़ में आपको ये फील हो रहा होता है। नंबर सेकंड पे आती है जी ना ख़त्म होने वाली सोचें। ओवर थिंकिंग जो है वो मोस्ट कॉमन सिम्टम है डिप्रेशन का, कि आप इससे एनजाइटी फील करते हैं, डिप्रेसिव हो जाते हैं, आप हर टाइम उलझे से रहते हैं, चिड़चिड़ापन होता है, सैडनेस होती है। अवर सैडनेस जो है वो उसकी वजह से आपको अपने आप पे ट्रस्ट नहीं होता, आप जो है वो खुद इत्मीनान का शिकार हो जाते हैं, मतलब आपको लग रहा था कि आप में इसकी कमी है, ठीक है। सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो लो हो जाता है। नंबर थर्ड इज़ किसी काम में आपका दिल नहीं लगता, लॉस ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है, ज़िंदगी ख़त्म करने और खुद को इज़ा देने के ख्यालात, कि जब आप ओवर थिंकिंग करते हैं तो आपको तरह तरह के ख्याल आते हैं। फिर नींद और भूख में या तो ज़्यादती हो जाती है या कमी हो जाती है, मतलब नींद और भूख जो है वो आपकी डिस्टर्ब हो जाती है। तो मेन यही सिम्टम्स होते हैं डिप्रेशन के, कि जिसके अंदर आपके इमोशंस, आपके थॉट्स, आप फिज़िकली आपका बिहेवियर, हर चीज़ जो है वो आपको डिस्टर्ब लगती है, आप जो है वो इनसे निगलेक्ट कर देते हैं, आपका बिहेवियर इस तरह का होता है कि आप दूसरों से विड्रॉ कर लेते हैं, आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम्प्लीटली तौर पे पूरा नहीं कर सकते, आपका जो पर्सनल अपीयरेंस होता है उसमें चेंज आ सकता है, आपके जो थॉट्स हैं उनमें डिफरेंस हो सकता है कि आप पहले ऐसे नहीं थे, आप पहले ऐसा नहीं सोचते थे, हर चीज़ में अब आप ज़्यादा नेगेटिव सोचते हैं। इमोशंस में आप हर टाइम सैडनेस, एंजाइटी, आपको गिल्ट होता है किसी चीज़ पे, एंगर होते हैं, आपके मूड स्विंग्स हो जाते हैं, आप इरिटेट होना शुरू हो जाते हैं और आपको नेगेटिव थॉट्स आते हैं। तो इस वजह से ये सारे सिम्टम्स जो हैं ये आपको डिप्रेशन की अलामात शो करते हैं, आपको ये बताते हैं that you are in a depressive state and you have to consult your psychologist, ताकि वो आपके डिसऑर्डर के अकॉर्डिंग आपको थेरेपीज प्रोवाइड कर सके, आपके सोल्यूशन आपको दे सके, आपका डिसऑर्डर जो है वो कम्प्लीटली तौर पे आपके अंदर से ख़त्म कर दें। डिप्रेशन की बहुत सारी टाइप्स होती हैं और उनके सिम्टम्स भी डिफरेंट होते हैं, उनका ट्रीटमेंट भी डिफरेंट होता है, उनके लिए आपका साइकोलॉजिस्ट जो है वो आपके डिसऑर्डर के ऊपर डिपेंड करते हुए आपकी थेरेपीज़ आपको प्रोवाइड करता है कि आपको कौन सा डिसऑर्डर है और उसके लिए कौन सा ट्रीटमेंट प्रोवाइड करना है। हेयर आर द टाइप्स ऑफ डिप्रेशन। इसमें मेनली जो डिप्रेशन की टाइप्स होती हैं वो होती है सिचुएशनल डिप्रेशन, पोस्टपार्टम, प्री मेंस्ट्रुअल एंड साइकोटिक डिप्रेशन, बायपोलर डिसऑर्डर, सीजनल अफेक्टिव डिसऑर्डर। मेन टाइप्स ऑफ डिप्रेशन आर दीज। ये सारी जो टाइप्स हैं ये डिप्रेशन की मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड द मोस्ट मेजर टाइप्स ऑफ डिप्रेशन है। इन टाइप्स को क्लियरली जो है वो अंडरस्टैंड करना चाहिए। अगर इससे रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन हो देन डू comment in the comment section box, or you can connect with Instagram link and contact with me and place your queries in
because mental health matters a lot. So we discuss how to overcome depression. ہم نے یہ ڈسکس کرنا ہے کہ جی ہم اس کو کیسے کم کر سکتے ہیں. ڈپریشن کی کوئی بھی ٹائپ ہے, کوئی بھی سمٹم ہے, اور تو ہم اس کو کیسے کم کر سکتے ہیں. سو دا نمبر 1 از نو ٹو ڈرگس. اف یو آر ایڈکٹیڈ ٹو ڈرگس, کوئی بھی ڈرگس استعمال کرتے ہیں تو مسٹ کمپلیٹلی اوائڈ دیز ڈرگس. نمبر 2 رول از لو یور سیلف. ہر چیز میں, ہر کام میں اپنے آپ کو پریورٹی دیں, اپنے بارے میں سوچیں, اپنے آپ سے پیار کریں. لو یور سیلف بیکاز دس از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ٹو کم اوورکم ڈپریشن. اوکے. نمبر 3 از فارگیو ادرس. کوئی بھی مسٹیک ہے, کوئی بھی چیز ہے, کوئی بھی شکوہ ہے, کوئی بھی گلہ ہے, فارگیو. بیکاز ان دس وے یور مینٹل ہیلتھ امپرووز. آپ کی مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ اس طرح سے امپروو ہوگی. نمبر 4 از ڈسٹریکٹ یور سیلف. مطلب ایسی چیزوں سے اپنے آپ کو دور کریں جو آپ کو اریٹیٹ کرتی ہیں, جو آپ کو الجھاتی ہیں. اس طرح کی چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں. نمبر 5 از اسٹینڈ اپ اینڈ واک. ایکسرسائز از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ٹو اوورکم ڈپریشن اور ڈپریسو ڈس آرڈر. ایکسرسائز جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے اس کے تو بہت سارے فائدے ہیں. نمبر 6 رول از گیٹ انف کوالٹی سلیپ. اپنی 8 گھنٹے کی نیند جو ہے وہ مسٹ امپورٹنٹ ہے, اور اس کو مسٹ کمپلیٹ کیا کریں کیونکہ یہ آپ کی ہیلتھ کا مین کمپوننٹ ہے. نمبر 7 از بی ٹالرنٹ ود یور سیلف. اپنے آپ کو ٹالریٹ کرنا سیکھیں, اپنے آپ کو پیار کرنا سیکھیں. بی ٹالرنٹ ود یور سیلف کہ آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں, آپ کو نہیں بھی آتا تو اٹس اوکے. اپنے آپ کو جو ہے وہ گلٹ میں مت ڈالیں. آپ کچھ بھی ہے, آپ جیسا رسپانس ہے, جیسا میسج اپنے مائنڈ کو کنوے کریں گے, آپ کی باڈی بالکل ویسے ہی بیہیو کرے گی. اگر آپ کہیں گے میں یہ کام نہیں کر سکتی تو آبویسلی آپ کا مائنڈ, آپ کی باڈی جو ہے وہ اس طرح سے بیہیو کرے گی, وہ کام آپ نہیں کر سکتے. اینڈ اف یو آر ڈیٹرمنڈ اینڈ بی ٹالریٹ ود یور سیلف, اینڈ اف یو آر ٹالریٹ ود یور سیلف دین یو کین اوورکم ڈپریسو ڈس آرڈر. اوکے. نمبر 8 از کنیکٹ ود فرینڈس اینڈ فیملی. کیونکہ کنیکشن جو ہے وہ آپ کے مینٹل ہیلتھ کو امپروو کرتا ہے. آپ نئی سے نئی چیزیں سیکھتے ہیں, شیئر کرتے ہیں اپنے اوپینینس, اپنے آئیڈیاز, اور اس طرح سے آپ کی مینٹل ہیلتھ امپروو ہوتی ہے اور آپ ڈپریسو ڈس آرڈر سے بچ سکتے ہیں. آپ شیئر کر سکتے ہیں, آپ سپورٹ آپ کو ایک مل جاتی ہے. سو کنیکشن از ویری امپورٹنٹ. نمبر 9 از ٹرائی سم تھنگ ڈفرینٹ اینڈ نیو. روز یہ ایک ہیلدی ٹپ ہے, صرف اور صرف ڈپریشن کو اوورکم کرنے کے لیے نہیں بلکہ اپنی لائف کو مینٹین کرنے کے لیے, کہ آپ جو ہے وہ روز ایک نہ ایک چیز جو ہے وہ ڈفرینٹ جو آپ کو نہ آتی ہو وہ آپ سیکھیں. اور نمبر 10 از ریوارڈ یور ایفرٹس اینڈ اچیومنٹس. ڈونٹ ویٹ فار سم ون ایلس. کسی اور کا انتظار نہیں کریں کہ وہ آپ کے ایفرٹس پہ آپ کو ریوارڈس پیش کرے, آپ کے اچیومنٹس پہ خوش ہو, بلکہ اپریشیٹ کریں اپنے آپ کو خود. اس طرح سے آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو نئی سے نئی جو ہے وہ چیزوں کو, مشکلوں کو سالو آؤٹ کرنے کے لیے ریڈی کریں گے. اوکے. بی ٹالریٹ ود یور سیلف اینڈ لو یور سیلف. اس طرح سے یہ 10 رول جو ہے وہ جو بھی اس کو فالو کرے گا ڈپریسو ڈس آرڈر کے علاوہ بھی, وہ اس طرح سے اپنی لائف کو ہیلدی اور مینٹین کر سکتے ہیں. اور یہ شارٹ سا اوور ویو میں نے آپ کو دیا کہ اس طرح سے آپ اپنے ڈپریشن کو اوورکم کر سکتے ہیں. دس از ہاؤ یو اوورکم یور ڈپریشن. سو ہیئر از اے شارٹ ویڈیو فار آل آف یو ٹو سی اینڈ لو یور سیلف. Dear yourself, I'm proud of us for getting back up again, even when we thought we couldn't do it anymore. سو اس کے علاوہ جو ہے وہ بہت ساری ایکسرسائزز کے ٹائپس ہیں جس سے آپ کا ڈپریشن اوورکم ہو سکتا ہے, لائک یوگا, واکنگ, ویٹ لفٹنگ, ڈانسنگ, سوئمنگ, بائکنگ, یارڈ ورک. اوکے. مسٹ اڈاپٹ دیز تھنگس, دیز ایکسرسائزز ٹو اوورکم ڈپریشن. آپ یوگا کر سکتے ہیں, آپ واکنگ کر سکتے ہیں, ایکسرسائز میں لفٹ کر سکتے ہیں ویٹس کو. اگر آپ کو سوئمنگ آتی ہے دین ویل اینڈ گڈ. سو اگر ان طریقوں کو یا ان ویز کو, ان ٹپس کو آپ استعمال کر کے بھی آپ کا ڈس آرڈر جو ہے ڈپریسو ڈس آرڈر آپ کا کمپلیٹلی ختم نہیں ہوتا, تو اٹس اوکے ٹو گو ٹو تھراپسٹ, اٹس اوکے ٹو گو ٹو اے سائیکالوجسٹ, اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. تو وہ آپ کو اپنی تھراپسٹ کے اکارڈنگ جو ہے وہ آپ کے ڈس آرڈر کے اکارڈنگ آپ کو ٹریٹمنٹ پرووائڈ کرے گا, اینڈ یو ول بیکم آل اینڈ ویل. اس کے علاوہ جو ہے وہ بہت ساری ڈپریسو میڈیسنس جو ہے وہ اویلیبل ہوتی ہیں فارمیسیز پہ, بٹ بیفور یوزنگ اینی میڈیسن مسٹ کنسلٹ ود یور ڈاکٹر اینڈ مسٹ کنسلٹ ود یور سائیکالوجسٹ, کیونکہ بہت ساری اینٹی ڈپریسنٹس اویلیبل ہوتی ہیں فارمیسیز پہ, بٹ وہ آپ کو پرسکرپشن کے بغیر جو ہے وہ پرووائڈ نہیں کرتے. سو آپ کے لیے کنسلٹیشن بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے کہ آپ اپنے سائیکالوجسٹ کو مسٹ کنسلٹ کریں. اگر آپ کو ایسا کوئی بھی ایشو ہے, کوئی بھی سمٹم ہے, تو مسٹ گو اینڈ مسٹ کنسلٹ ود یور سائیکالوجسٹ. اوکے.
یہاں اسکرین پہ میں نے بھی شو کروائی ہے آپ کو اینٹی ڈپریسنٹس ڈیوپرام. یہ بھی ڈپریسنٹ ٹیبلٹ ہے ڈپریشن کے اگینسٹ. 10 mg کی یہ ٹیبلٹ ہوتی ہے اویلیبل. اس کے اندر 14 ٹیبلٹس پریزنٹ ہوتی ہیں اور اس کی پرائس 500 ہوتی ہے. اور یہ آپ کے ڈپریشن کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کی ایک گولی شام کھانے کے بعد یوز کرنی ہے یا 1.5 گولی شام کھانے کے بعد استعمال کرنی ہے. تو اس لیے کوئی بھی اینٹی ڈپریسنٹ کو یوز کرنے سے پہلے کنسلٹیشن جو ہے وہ موسٹ وائٹل کمپوننٹ ہے. Okay, stay tuned and stay blessed, and remember me in your precious prayers.